अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों और तलबा, उम्मीद करते हैं आप सब खैर वाफियत होंगे। तो जैसा कि आप सबको पता ही है कि हमने JKPSC सब्जेक्ट उर्दू का यूनिट फर्स्ट कंप्लीट कर दिया है और उसके तमाम जो वीडियोस है वो हमारी चैनल पे मौजूद है। अब हम यूनिट सिक्स को पढ़ रहे हैं। इस हवाले से हमने टॉपिक फर्स्ट को पहले ही मुकम्मल किया है। प्यारे दोस्तों, जो हमारा दूसरा उन्वान है वो जम्मू कश्मीर में उर्दू अफसाना का आगाज़ व इर्तिका के हवाले से है। तो आइए शुरू करते हैं आज के टॉपिक को। ठीक है, तो प्यारे दोस्तों, इब्तिदाई दौर जो जम्मू कश्मीर में अफसाना निगारी के हवाले से है, तो जम्मू कश्मीर में अफसाना निगारी के पहले शगुफ़े करीबन 19वीं सदी की तीसरी दहाई में नमूदार हुए। तो इस हवाले से हम बहस करेंगे कि पहला जो अफसाना निगार है वो कौन है। तो जम्मू कश्मीर में पहले अफसाना निगार कौन है, इस हवाले से मुख्तलिफ आरा पेश की जाती हैं, लेकिन मुंशी मोहम्मदुद्दीन फ़ोक जो है हाँ को कश्मीर में उर्दू अफसाने का बानी माना जाता है। ये अमूमी राय है, यानी मुंशी मोहम्मदुद्दीन फ़ोक को कश्मीर में उर्दू अफसाने का बानी माना जाता है। उन्होंने तारीखी और अखलाकी कहानियाँ लिखी जिनमें अफसानवी अनासर शामिल थे। यानी मुंशी मोहम्मदुद्दीन फ़ोक ने तारीखी व अखलाकी कहानियाँ लिखी और उनमें कहीं ना कहीं अफसाने के नमूने हमको मिलते हैं। तो जम्मू कश्मीर में मुंशी मोहम्मदुद्दीन फ़ोक को पहला अफसाना निगार करार दिया जाता है। उसी के साथ जो दीगर अहम नाम हमको देखने को मिलते हैं, उनमें तेरथ काश्मीरी, श्यामलाल वली भी उनको कहते हैं, और चिराग हसन हसरत का जो केले का छिलका है, इसमें हमें इब्तिदाई अफसाने के नमूने मिलते हैं जम्मू कश्मीर में। ठीक है, तो प्यारे दोस्तों, जहाँ तक जम्मू कश्मीर में अफसाने का ताल्लुक है, तो इसमें अखबारात ने भी कलीदी रोल निभाया है। इन अखबारात में रणबीर जो 1924 में जारी हुआ था और बतिस्ता जो 1932 में जारी हुआ था, इन जैसे अखबारात ने उर्दू अफसाने को फ़रोग दिया जम्मू कश्मीर में। तो अब हम आते हैं दूसरे दौर की ओर, यानी तरक्की पसंद दौर। 1930 से 1947 तक का जो दौर रहा, ऐसे रैंडमली 1936 में तरक्की पसंद तहरीक वजूद में आई थी, लेकिन कहीं ना कहीं उसका असर यहाँ पर भी जम्मू कश्मीर में भी हमको देखने को मिलता है। प्रेमनाथ परदेसी जो है, उनकी कहानी टेक बटनी अपने दौर की एक अजीम कहानी थी, और प्रेमनाथ परदेसी जम्मू कश्मीर में अफसाना निगारी के हवाले से एक बहुत बड़ा नाम है। उन्होंने कश्मीर के अवामी मसाइल, डोगरा राज के मजालिम और समाजी नाइंसाफियों पर अफसाने लिखे। उनके 3 अफसानवी मजमूए आपको याद रखने हैं, ये पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। शामो सहर, दुनिया हमारी और बहते चराग उनके मशहूर अफसानवी मजमूए हैं। ठीक है, तो प्रेमनाथ परदेसी के साथ साथ प्रेमनाथ दर भी एक अहम नाम है। उनके अफसानों में कश्मीरी अवाम की मुआशी बदहाली और नफसियाती उलझने नुमाया है। प्रेमनाथ दर के अफसानों में जो प्रेमनाथ दर है, प्रेमनाथ दर के 2 अफसानवी मजमूए हैं। एक है कागज का वासुदेव और नीली आंखें, वो छप कर शाया भी हो चुके हैं। फिर इस दौर में हमें दीगर जो अहम नाम मिलते हैं अफसाना निगारी के हवाले से, उनमें शाहिद काश्मीरी है, गंगाधर भट्ट देहाती हैं, तेराथ कश्मीरी, ठाकुर पंछी और कुदरतुल्लाह शुहाब जो कि जम्मू से ताल्लुक़ रखते थे और फर्स्ट RCS माने जाते हैं वो मुस्लिम। तो उन्होंने तरक्की पसंद तहरीक से मुतासिर होकर बहुत कुछ। मोहन यावर भी जम्मू कश्मीर में अफसाना निगारी के हवाले से एक अहम नाम है। उन्होंने विस्की की बोतल, सियाह ताजमहल जैसे अफसानवी मजमूओं में जदीद उसलूब का इस्तेमाल करके अफसाना निगारी में अपना नाम मनवाया है। ठीक है, अब हम बात करते हैं तीसरे दौर की, यानी तकसीम हिंद का दौर, जो कि 1947 से लेकर 1960 का दौर चला। इसमें कैसे कैसे यहाँ पर इंतशार और नई शनाख्त के हवाले से यहाँ पर बहुत सारे नए मौज़ूआत अफसाना निगारी में आए। अब हम उस हवाले से बहस करेंगे। देखिए, तकसीम के असरात हर किसी सिनफ पे नुमाया हुए, और अफसाना निगारी तो बहरहाल उनमें नुमाया सिनफ करार पाती है। कई अदीब पाकिस्तान चले गए, जैसे महमूद हाशमी, कुदरतुल्लाह शुहाब, ये
ہجرت کر کے چلے گئے یہاں سے ہندوستان سے. تو 1947 عیسوی کے بعد بہت سارے اہم نام ہیں افسانہ نگاری کے حوالے سے، جن میں علی محمد لون، شیخ بہادر بھان، حامدی کاشمیری، پشکر ناتھ، برج پریمی، یہ ایسے نام ہیں وغیرہ ایسے نام ہیں ہاں جنہوں نے افسانے کو نئی جہتوں سے آشنا کیا. انہوں نے نئے اسالیب، نئے موضوعات، نئی ٹیکنیک کا استعمال کر کے اردو جموں کشمیر میں افسانے کی کینوس کو وسیع کر دیا. علی محمد لون جو ہے انہوں نے اصل میں وہ ڈرامہ نگار تھے، لیکن افسانے بھی لکھے انہوں نے. ٹھیک ہے. حامدی کاشمیری جموں کشمیر کے حوالے سے ایک ایسا نام ہے جنہوں نے لگ بھگ ہر کسی صنف میں تب آزمائی کری ہے. تو انہوں نے جموں کشمیر میں اردو افسانہ نگاری کے حوالے سے بھی نادر نمونے چھوڑے ہیں، جیسے کہ وادی کے پھول، برف میں آگ اور سراب جیسے مجموعوں میں انہوں نے داخلیت اور نفسیات کو موضوع بنا. پیارے دوستو، اب ہم آتے ہیں جموں کشمیر میں جدید دور کے حوالے سے جو افسانہ نگاری ہوئی، یعنی 1960 سے 1990 تک افسانہ نگاری کا یہاں پر کیا حال رہا، اس میں کون کون سے تجربات اور تنوع ہوا، اس حوالے سے بات کریں گے. دیکھیے، اس حوالے سے ہمیں 1960 سے 1990 کے دوران پشکر ناتھ ایک اہم نام ہے. انہوں نے بہت سارے مجموعے لکھے، جیسے کہ اندھیرے اجالے اور امام ہررا جیسے مجموعوں میں کشمیر کی ثقافتی شناخت کو اجاگر کیا. انہوں نے مالک رام آنند، یش سروج کے ہاں ہمیں سیاسی، سماجی اور معاشرتی الجھنوں کے حوالے سے کہانیاں ملتی ہیں. جو برج کتیال ہیں وہ اصل میں فلمی دنیا سے وابستہ رہے، لیکن مایا جیسی اہم کہانی بھی جموں کشمیر میں افسانہ نگاری کے حوالے سے چھوڑی ہے، جو کہ اہم کہانی مانی جاتی ہے. نور شاہ نور شاہ کا نام بہت ہی اہم ہے جموں کشمیر میں اردو افسانہ نگاری کے حوالے سے. انہوں نے رومانی و نفسیاتی افسانے لکھے، جیسے کہ بیگاٹ کی ناؤ، ویرانے کے پھول ان کے بہت زیادہ اہم افسانے ہیں. جہاں تک خواتین افسانہ نگاروں کی بات ہے جموں کشمیر میں، تو کشور منچندہ ایک اہم نام ہے. ہرے پودے اور بنجر زمین، اس میں انہوں نے سماجی مسائل پر لکھا ہے. اسی طریقے سے اب ہم معاصر دور، یعنی جو کرنٹ پیریڈ چل رہا ہے، کرنٹ جو ہمارے یہاں پر دور چل رہا ہے 1990 سے تاحال، اس میں جدید چیلنجز اور نئے موضوعات آئے افسانہ نگاری میں. تو کون کون سے کرنٹلی یہاں پر عصر حاضر میں افسانہ نگاری کے ساتھ وابستہ رہے اور ان کے ہاں کون کون سے موضوعات انہوں نے اپنے افسانوں میں لائے، اس حوالے سے بحث کرتے ہیں. دیکھیے، عمر مجید ایک اہم نام ہے. انہوں نے اجالوں کے گاؤں 1968 عیسوی میں کشمیر کے سیاسی بحران کو انہوں نے اس میں پیش کیا. شبنم قیوم ایک بہت ہی اہم نام ہے. ایک زخم اور صحیح میں تاریخی اور سیاسی موضوعات کو انہوں نے پیش کیا. اسی طریقے سے ترنم ریاض خواتین افسانہ نگاروں میں کرنٹلی بہت ہی اہم نام ہے. انہوں نے بہت سارے ناول بھی لکھے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ افسانے میں بھی وہ تبازمائی کرتے ہیں. تو یہ تنگ زمین اور یمرزل میں خواتین کے مسائل کو انہوں نے بخوبی پیش کیا ہے اور اس میں وہ بہت حد تک کامیاب بھی ہوئی ہے. اگر ہم نئی نسل کی بات کریں تو نئی نسل میں ریاض توحیدی، راجہ یوسف، پرویز مانوس، محمد زما آزردہ صاحب تو بہرحال ایک پرانے نام ہے، لیکن کرنٹلی ابھی حیات ہیں، تو اس لیے ان کو یہاں پر لا سکتے ہیں. زاہد مختار ہیں، ظہور الدین اور رافیہ ولی وغیرہ. ان کے علاوہ بھی بہت سارے یہاں پر نئے نام ہیں جن کو ہم یہاں پر لا سکتے ہیں، لیکن ایگزام پوائنٹ آف ویو سے جو مشہور و معروف نام ہوتے ہیں ان کو ہی زیادہ تر پوچھا جاتا ہے. تو انہوں نے دہشت گردی، فرقہ واریت اور جدیدیت کے موضوعات اٹھائے اور ان کو اپنے افسانوں میں بخوبی برتا. تو پیارے دوستو اور طلباء، مختصراً ہم کہہ سکتے ہیں کہ کشمیر میں اردو افسانہ نگاری نے منشی محمد الدین فوگ کے تاریخی قصوں سے لے کر آج کے جدید تجرباتی افسانوں تک ایک طویل سفر طے کیا ہے. ہر دور میں اس صنف نے کشمیر کی سماجی، سیاسی اور ثقافتی زندگی کی عکاسی کی ہے. موجودہ دور میں نئے لکھنے والوں نے عالمی رجحانات کو اپناتے ہوئے اردو افسانے کو نئی بلندیوں تک پہنچایا ہے.
तो अभी हम इस वीडियो को यहीं पर कंक्लूड करते हैं। अस्सलाम वालेकुम प्यारे तलबा, अगर आप अपनी तैयारी को मजबूत बनाना चाहते हैं और मुकाबले में आगे रहना चाहते हैं तो ये मौका आपके लिए बहुत अहम है। तो हम एक टेस्ट सीरीज शुरू कर रहे हैं, उसमें सिर्फ पहले 60 बच्चों के लिए खुसूसी रियायत होगी। पहले 60 तलबा से हम सिर्फ 100 रुपया फीस लेने जा रहे हैं। उसके बाद रजिस्ट्रेशन करने वाले बच्चों के लिए दुगनी फीस यानी 200 रुपया फी होगी। तो देर ना करें, जल्दी करें और अपने नाम का रजिस्ट्रेशन करवाएं, क्योंकि इसमें सीटें महदूद हैं और टेस्ट सीरीज जल्द ही शुरू होने वाली है इंशाल्लाह। तो ये सुनहरी मौका हाथ से जाने ना दें, अपनी तैयारी को नई बुलंदियों पर ले जाएं। रजिस्ट्रेशन के लिए अभी राबिता करें। हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फ़ोन नंबर यानी कॉन्टैक्ट नंबर और व्हाट्सएप ग्रुप का रजिस्ट्रेशन भी दे रहे हैं। अगर आप इस मूक टेस्ट को, इस टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करना चाहते हैं तो जल्दी करें, क्योंकि हम इंशाल्लाह जल्दी ही टेस्ट सीरीज़ को शुरू करने जा रहे हैं।